खुदावंद यीशु में प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, बेटे बेटियों, खुदावंद यीशु के अजीम और जलाली नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। हम खुदा का शुक्र करते हैं कि खुदा ने हमें फिर एक दफ़ा मौका दिया कि हम आपके साथ कलाम के वसीले गुफ्तगू कर सके और कलाम के वसीले से आपको तसल्ली दे सके और कलाम ही के वसीले से हम देख सके किस तरह हम इस आजमाइश में से निकल सकते हैं। इस वक्त जो कोरोना जैसी वबा ने दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है, किस तरह हम इससे आज़ाद हो सकते हैं। इस वक्त जो है ईमानदारों को बहुत ज़्यादा खुदा की कुर्बत की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा उसके कदमों में बैठने की ज़रूरत है और उसके साथ दिल लगाकर दुआ करने की ज़रूरत है। जब हम ऐसा करेंगे तो खुदा हमारी मदद करेगा, हमें संभालेगा, छुड़ाएगा, बचाएगा, क्योंकि उसने वादा किया है कि मैं तुम्हें छुड़ाऊंगा भी, जिंदा भी रखूंगा और बचाऊंगा भी। सो मेरे अजीज़ों, आओ हम आज के कलाम की तरफ मतवज्जो होते हैं। मैंने जो हवाला चुना है वो ज़बूर 126 उसकी 5वीं आयत है। मैं पढ़ना चाहता हूँ आपके साथ मिलकर। अगर आपके पास बाइबल है, खोलिए और पढ़िए मेरे साथ। लिखा है यहाँ, जो आंसुओं से बोते हैं वो खुशी के साथ काटेंगे। यहाँ इस ज़बूर में बहुत ही खूबसूरत एक वादा किया गया है ऐसे इंसान के साथ, वो कोई भी हो, बादशाह हो, अमीर हो, गरीब हो, अगर वो खुदा के हजूर आंसुओं के साथ जाकर अपनी दरख्वास्त रखता है तो मेरा खुदा आंसुओं से मांगी गई दुआ को बहुत पसंद करता है। एक बाइबल मुकद्दस में बहुत बड़ा सच्चाई है, बहुत बड़ा वाकया रूनुमा हुआ। हिजकिया बादशाह जो तरतीब के लिहाज से अब्राहम से लेकर हिजकिया तक उसकी 24वीं पुश्त में से है। ये बादशाह आखिज बादशाह का बेटा था और 25 साल की उम्र में खुदा ने इसे बादशाह बनाया यहूदा के कबीले का, और इसने वो काम किया खुदावंद जो तेरी नजर में भला था। इसने वो अच्छे काम किए जो इसके बाप ने अच्छे काम नहीं किए थे। उसने जो सीरतें बनाई हुई थी, और अगर 2-3 वर्ष से हम पढ़ ले तो हमें पता चल जाएगा। 18वें बाब की 2री आयत से पढ़ूंगा। लिखा, जब वो सल्तनत करने लगा तो 25 बरस का था और उसने 29 बरस यरूशलेम में सल्तनत की। 4थी आयत में लिखा है, बल्कि 3री आयत में, और जो उसके बाप दाऊद ने किया था उसने ठीक उसी के मुताबिक वो काम किया जो खुदावंद की नजर में भला था। उसने ऊंचे मकामों को दूर कर दिया, सतूनों को तोड़ा और यसीरत को काट डाला, और उसने पीतल के सांप को जो मूसा ने बनाया था चकनाचूर कर दिया, क्योंकि बनी इस्राएल उन दिनों तक उसके आगे बखूर जलाते थे। सो इसके आखिरी 6ठी आयत में पढ़ूंगा, वक्त कम है, क्योंकि वो खुदावंद से लिपटा रहा और उसकी पैरवी करने से बाज ना आया, बल्कि उसको उसके हुक्मों को माना जिनको खुदावंद ने मूसा को दिया था। मेरे अजीजों, थोड़ा सा हम इसका पस मंजर देखते हैं तो ये 25 साल का नौजवान है और इसने अपने खुदा से दिल लगाया है, बल्कि अपने बाप दाऊद जैसे काम किए जो खुदा की निगाह में भले थे। इसलिए इसकी जिंदगी में एक बहुत मुश्किल वक्त आ पड़ा है। ये बीमार हो गया है और इसको शाह असूर ने चारों तरफ इसके मुल्क को घेर लिया है। इसकी औलाद कोई नहीं है और ये बहुत मुश्किल में है। उस वक्त जो खुदा का खादिम यशाया नबी, खुदा ने उसे हुक्म दिया, यशाया जा, किया ऐसा बीमार पड़ा है कि मरने के करीब हो गया है। उसके पास जा, उसे कहा
खुदावंद यूं फरमाता है अपने घर का इंतजाम कर ले। अगर आज आप में से किसी शख्स को यह कहा जाए कि अपने घर का इंतजाम कर ले क्योंकि तू मर जाएगा, तो यकीनन एक बादशाह है, उसके पास बहुत ताकत है, उसके पास बहुत वसाइल हैं, उसके पास बहुत उसके अजीज़ो कारब हैं, उसने अपना तख्त नशीन के लिए दूसरा जानशीन भी मुकर्रर करना होता है, लेकिन उसने ऐसा कुछ नहीं किया। उसने पलंग पर जिस पर लेटा हुआ था, बीमार था, अपना मुंह फेर लिया दुनिया से। और जब हम वाकई तौबा करते हैं तो हम दुनिया के कामों से जब मुंह फेर लेते हैं तो खुदा की तरफ जब हमारा मुंह होता है तो खुदा हमारी दुआ को सुनता है। हिजकिय्याह ने ऐसा किया है, उसने अपना मुंह दुनिया से फेर कर दीवार की तरफ कर लिया है और फिर खुदा से दुआ करने लगा है। और वो कहता है खुदावंद याद फरमा कि मैं तेरे हुजूर सच्चाई और पूरे दिल से चलता रहा हूं और जो कुछ तेरी नजर में भला है मैंने वही किया है। और फिर लिखा है हिजकिय्याह जार जार रोने लगा। आज की कलीसिया को, आज के खादमों को इस कोरोना जैसी वायरस के मुसीबत में जब ये वबा जोरों पर है, खादमों को, ईमानदारों को, मुकद्दसों को जमा होकर एक जगह खुदा की हुजूर में आंसू बहाने की जरूरत है, क्योंकि जो आंसुओं से बोते हैं वो खुशी से काटेंगे। इसलिए आइए इसकी जिंदगी से सीखते हैं कि इसने जब ऐसा किया है और इसने खुदा से दुआ की है कि खुदा देख मैंने वो ही किया है जो तेरी नजर में भला है, और जार जार रोने लगा है। खुदावंद फिर दोबारा यशायाह के साथ हम कलाम होता है, कहता है यशायाह वापस जा और मेरे पेशवा हिजकिय्याह से कह के खुदावंद तेरे बाप दाऊद का खुदा यूं फरमाता है कि मैंने तेरी दुआ सुनी और मैंने तेरे आंसू देखे हैं। हालेलुया। आप चाहते हैं कि आपकी दुआ का जवाब मिले, आप चाहते हैं कि आपकी जो भी दुआ मांगी गई है खुदा उसको सुने, तो याद रखें आंसुओं से मांगी गई हुई दुआ शरीर नहीं रोक सकता, किसी तरह भी रोक नहीं सकती। और खुदावंद कहता मैंने यशायाह को कहता मैंने अपने बंदा हिजकिय्याह के आंसुओं को देखा है, मैंने उसकी दुआ को सुना है। जा उसको जवाब दे जाकर दोबारा जा वापस। आज खुदावंद मेरे अच्छे कपड़े नहीं देखता, मुझे पहनने चाहिए, साफ रहना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन सुने हमारी दुआ कैसे है, कैसी दुआ कर रहे हैं। आंसू उस वक्त आते हैं जब चोट लगती है दिल पर, जब तक दिल पर चोट न लगे आंसू नहीं आते। और जब खुदा का कलाम आप पढ़ते हैं तो हमारे पास जिंदा गवाही है। जब पतरस ने पहला वाज किया ईद पेंतिकोस्त के दिन से बाद, जब रूहुल कुद्दस उन पर नाज़िल हुआ, उसने पहला वाज किया, तो जब वो कलाम सुना रहा था तो लिखा है लोगों के दिलों पर चोट लगी। खुदा के कलाम में लिखा है मेरा कलाम आग भी है और हथौड़ा भी है। खुदा के कलाम ने हिजकिय्याह के दिल पर असर किया है, वो टूट चुका है। और इसलिए जारो कतार ऐसे नहीं थोड़ा थोड़ा इसकी, बल्कि जारो कतार धाड़े मार कर रो रहा है। बाइबल मुकद्दस में जब जब भी जिसने आंसू बहाए हैं, आगे हम देखेंगे खुदा ने उन्हें ब्लेस किया और बरकत दी है। मेरे अजीजों, हम देखते हैं कि जवाब क्या आता है। जवाब आता है, कहता है देख मैं तुझे शिफा दूंगा, नंबर 1। और दूसरी बात, तू तीसरे दिन खुदावंद के घर में जाएगा और मैंने तेरी उम्र 15 साल बढ़ा दूंगा और मैं तुझको और इस शहर को शाह अजूर के हाथ से बचा लूंगा।
میں اپنی خاطر اور اپنے بندہ داؤد کی خاطر اس شہر کی حمایت کروں گا۔ اور سے سنیے، میں نے پہلے عرض کیا کہ داؤد سے حزقیہ تک 10 پشتیں گزر گئی ہیں۔ حزقیہ جو ہے داؤد کی نسل میں سے 10ویں پشت ہے، لیکن آج بھی خدا داؤد کے وسیلے کلام کر رہا ہے۔ کیوں؟ داؤد 6 زبور کی 6 آیت میں لکھتا ہے کہ میرا پلنگ جو ہے وہ ہر روز آنسوؤں سے تر ہوتا ہے، اور وہ خدا سے دعا کرتا کہتا ہے خداوند میرے آنسوؤں کو اپنے مشکیزہ میں جمع کر لے۔ کیوں وہ یہ کہتا ہے کہ میرے آنسوؤں کو مشکیزہ میں پانی ضائع نہیں ہوتا؟ وہ کہہ رہا ہے کہ جس دن شاید میں آنسو نہ بہا سکوں، اے خدا جب میں دعا کروں تو آنسو نہ بہا سکوں، تو پھر اس مشکیزے کو دیکھ لینا جس میں میرے آنسو جمع ہوں۔ خدا مجھ سے اور آپ سے یہ توقع کرتا ہے کہ ہم آنسوؤں سے دعا کریں۔ میں اپنے رب کا شکر کرتا ہوں، ہزاروں معجزات میری زندگی میں۔ 2000 میں جب ڈاکٹر نے کہا کہ آپ زندہ نہیں رہ سکیں گے آپ کے دل کا آپریشن کیے بغیر، میں نے اپنا کمرہ بند کیا، میں نے آنسوؤں سے دعا کی، اپنے خدا کے ہاں زار زار رویا، اور خدا نے میری دعا سن کر مجھے شفا دی۔ 2020 ہے، 20 سال ہو گئے ہیں، خداوند یسوع نے میرے دل کو شفا دی ہے۔ آج بھی میرا دل نیا ہے۔ میں 75 سال کا ہوں، خدا کے فضل سے آئیے مجھے لے چلے کسی بھی ڈاکٹر کے پاس، جب وہ میرا دل چیک کرے گا تو دل چنگا ہی ہوگا، کیونکہ یسوع جو شفا دیتا ہے، یسوع جو کہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ خداوند نے سے کہا کہ میں 5 برکات ایک دعا کے وسیلے اس کو ملی ہے۔ جیسا میں نے پہلے عرض کیا، پہلی برکت کیا ہے؟ میں تجھے شفا دوں گا۔ وہ بیمار تھا، اس کے پھوڑا نکلا ہوا تھا، اور اسی لیے وہ مرنے کے قریب تھا، لیکن خداوند کہتا ہے میں تجھے شفا دوں گا، اور 30 دن تو میرے گھر میں جائے گا، اور پھر تیسری بات خداوند کہتے ہیں میں تیری عمر 15 برس بڑھا دوں گا۔ اور اب اگر بائبل پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کے بعد پھر خدا نے حزقیہ کو منسی جیسا بیٹا عطا کیا۔ یہ دعا میں بتا رہا ہوں، اس دعا کے فوائد ہیں جو آنسوؤں سے دعا کی جاتی ہے۔ آج ہم بڑے زوش سے، روب سے دعا کرنے کے عادی ہو چکے ہیں، اور خدا کے کلام میں دوسری تواریخ 7:14 میں لکھا ہے تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاکسار بن کر دعا کریں۔ آنسوؤں کے ساتھ جب ہم دعا کرتے ہیں، خاکساری کے ساتھ دعا کرتے ہیں، تو وہ دعا خدا کے حضور پہنچتی ہے اور اس دعا کا جواب آتا ہے۔ آج میرے عزیزو اس دنیا میں ایسی ہی دعا کی ضرورت ہے۔ جب کرونا جیسے وائرس نے دنیا کو ہلا کے رکھ دیا، اس کا کوئی علاج نہیں ہے، اس کی کسی کے پاس کوئی بھی ایسا دوائی دارو نہیں ہے جس سے لوگ تسلی پائیں، لیکن میں آپ کو ایک بڑی خوبصورت دوائی دے رہا ہوں، اور وہ تسلی خدا کا کلام اور یسوع کا خوبصورت خون ہے۔ یسوع کے کلام میں قدرت ہے، یسوع کے خون میں تازگی ہے۔ یسوع کا خون آج ہمیں تمام گناہوں سے پاک کرتا ہے، یسوع کا خون ہمیں بیماریوں سے چنگا کرتا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو ہم خدا کا شکر کرتے ہیں، کہتے ہیں میں اس شہر کو شاہ سور کے ہاتھ سے بچا لوں گا، اور میں یہ اپنی خاطر اور اپنے بندہ داؤد کی خاطر یہ کروں گا۔ 5 برکات انہیں دی ہیں۔ ہم جب حزقیہ کے بارے میں پڑھتے ہیں تو یسایہ نے اسے 7ویں آیت میں لکھا ہے، 7ویں میں کہ یسایہ نے کہا کہ انجیروں کی ٹکیاں لو، سو انہوں نے لے کر سے پھوڑے پر باندھا تب وہ اچھا ہو گیا۔ ہاللویہ۔ پہلی بات، حزقیہ شفا پا چکا ہے، اور آگے آپ پڑھتے جائیں گے تو 11ویں آیت تک مکمل جو بھی باتیں خداوند نے کہی تھی وہ پوری ہوئی، بلکہ ایک اور بڑا یہاں معجزہ ہوا کہ خدا نے سے
کیا کہ کیا خدا سے پوچھا کہ کیا نشان ہوگا؟ اس نے کہا کیا میں 10 درجے سورج کو آگے کر دوں؟ اس نے کہا نہیں خداوند، سورج اگر 10 درجے پیچھے ہو جائے اور آگے بڑھا ہوا سورج خدا کی قدرت سے پھر 10 درجے پیچھے چلا گیا۔ یہ میرے عزیزو خدا کے پاس ہے، اور خدا نے ایسا ممکن کیا کہ اس نے دعا سنی۔ تب یسایہ نبی نے خدا سے دعا کی، سو اس نے سایہ کو آخذ کی دھوپ کی گھڑی میں 10 درجے، یعنی جتنا وہ ڈھل چکا تھا اتنا ہی پیچھے لوٹا لایا۔ یہ ہے میرے عزیزو خداوند کی قدرت، جو کام انسان نہیں کر سکتا۔ آج بڑے بڑے امریکہ جیسے تعلیم یافتہ، ٹیکنالوجی میں، دعائی میں، ہر جگہ، جرمن جیسے، انگلینڈ جیسے، اسپین جیسے، اٹلی جیسے لوگ سب کے سب بے بس نظر آتے ہیں، اور لوگ دھڑا دھڑ مر چکے ہیں۔ 2 لاکھ سے اوپر لوگ مر چکے ہیں دنیا میں، لیکن ابھی تک وبا کی دوائی ایجاد نہیں ہوئی۔ لیکن میرے پاس ایک بہت اچھا نسخہ ہے، وہ یسوع کا خون ہے، جو تمام ناراستی سے پاک کرتا ہے، جس میں کوئی داغ دھبا جوری نہیں رہتی، کوئی اس میں بیماری کا اثر باقی نہیں رہتا۔ جب ہم ایمان سے یسوع کے خون کو اندر لیتے ہیں، یسوع مسیح نے کہا جو میرا خون پیتا اور میرا بدن کھاتا ہے، ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے، وہ مجھ میں اور میں اس میں قائم رہتا ہوں۔ ایسا نسخہ ہے جس سے ہم خداوند میں قائم رہ سکتے ہیں۔ اس لیے میرے عزیزو، ہم تھوڑا سا اور تفصیل سے دیکھتے ہیں کہ لوکا نئے عہد نامے میں، لوکا کی انجیل میں ہم اس کے 7ویں باب کی 38ویں آیت پڑھتے ہیں۔ وہاں لکھا ہے، یہاں لکھا ہے، اور اس کے پاؤں کے پاس پیچھے روتی ہوئی کھڑی ہو کر اس کے پاؤں آنسوؤں سے بھگونے لگی، اور اپنے سر کے بالوں سے اس کو پھونچا، اور اس کے پاؤں بہت چومے اور ان پر عطر ڈالا، اور یسوع مسیح اس کے گھر گیا۔ تو لکھا ہے اس عورت، یہ جو بد چلن عورت تھی، جب اس سے پتہ چلا کہ یسوع آیا ہے تو اس نے بھی اپنا عطردان اٹھایا، اور وہ اس کے جا کر پیچھے کھڑی ہو گئی، اور آنسوؤں سے خداوند یسوع مسیح کے پاؤں کو بھگونے لگی، اور پھر اپنے بالوں سے جو عورت کی زینت ہوتے ہیں اس سے یسوع کے پاؤں پہنچ رہی ہے۔ لیکن وہ شمعون جو ہے، وہ کس قدر سوچتا، کہتا اگر یہ نبی ہوتا تو جانتا کہ جو اسے چھوتی ہے وہ کون اور کیسی عورت ہے، کیونکہ بد چلن ہے۔ یسوع نے جواب میں اسے کہا، شمعون، مجھے تجھ سے کچھ کہنا ہے۔ اسے کہا، استاد کہہ۔ اسے کہا، کسی ساہوکار کے 2 قرضدار تھے، ایک 500 کا اور دوسرا 50 کا۔ اس نے دونوں کو معاف کر دیا۔ کون زیادہ تیری دانست میں خوش ہوگا زیادہ؟ اس نے کہا، وہ جس کو 500 بخشا گیا۔ خداوند یسوع مسیح نے اسے کہا، شمعون سن، میں تیرے گھر میں آیا، تو مجھے پانی نہیں دیا کہ میں پاؤں دھو لوں۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہودی روایت کے مطابق جب کوئی مہمان کسی گھر میں جاتے تھے تو گھر کا جو غلام ہوتا ہے وہ آنے والے مہمانوں کے پاؤں دھوتا ہے، اور پھر گھر کا مالک اٹھ کر بوسہ دیتا ہے اپنے آنے والے مہمان کو۔ اس نے کہا، تو نے میرے پاؤں نہیں دھوئے، تو نے مجھے، تیرے گھر میں آیا تو نے مجھے بوسہ نہیں دیا، مگر اس نے جب سے میں آیا ہوں میرے پاؤں چومنا نہیں چھوڑے۔ دیکھ، تو نے میرے سر پر تیل نہیں ڈالا، اس نے میرے پاؤں پہ اپنا قیمتی عطر ڈال دیا ہے۔ کتنا پیار کرتی ہے یہ مجھ سے۔ اس لیے وہ کہتا ہے، اس لیے میں تجھ سے کہتا ہوں کہ اس کے گناہ جو بہت تھے معاف ہوئے، کیونکہ اس نے بہت محبت کی، مگر جس کے تھوڑے گناہ معاف ہوئے وہ تھوڑی محبت کرتا ہے۔ اور اسے کہا، جا، تیرے گناہ معاف ہوئے۔ میرے عزیزو، دیکھیں، غور سے سنیں، میں کیسا بھی ہوں،
आप कैसे भी हैं, आप अमीर हैं, गरीब हैं, लेकिन एक बात कामन है, वो बात कामन ये है कि हर शख्स को तौबा करनी है, अपने गुनाहों का इकरार करना है, खुदावंद के हुजूर माफी मांगनी है। और जो खाकसार बनकर जाते हैं, आंसुओं के साथ दुआ करते हैं, खुदा उनकी उसी वक्त दुआ को सुनकर जवाब देता है। इसके साथ ऐसा ही हुआ। इस औरत को खुदा ने इसके गुनाह माफ कर दिए। और फिर एक और बड़ी बात, बहुत बड़ी बात, उसने कहा, ऐ औरत, तेरे ईमान ने तुझे बचा लिया, सलामत चली जा। अब खुदावंद फरमाता है, आओ हम बाहम हुज्जत करें, अगरचे तुम्हारे गुनाह किरमसी हो। किरमस का रंग जो है वो साफ नहीं होता, ये साफ नहीं होता, लेकिन खुदा के कलाम में लिखा है, अगरचे आपके गुनाह किरमसी हो, वो बर्फ की मानद सफेद हो जाएंगे, और हर चंद वो अर्गवानी हो तो भी ऊन की मानद उजले हो जाएंगे। मेरा खुदा जिसने मेरे लिए अपना खून सलीब पर बनाया, उसके गुनाहों से आज हर एक इंसान के लिए माफी का दरवाजा खुला है। जब हमारे गुनाह माफ हो जाते हैं तो हम कैसे होते हैं? इस औरत के कैसे गुनाह माफ हुए? इसने आंसुओं के साथ अपने खुदावंद के पांव को भिगोया, अपने बालों से साफ किया। बाल औरत की जीनत होते हैं। इसने किस कदर मोहब्बत की है और उसे साफ किया है। और खुदावंद ने भी उसे वो बताया जो कोई नहीं कह सकता कि जा, तेरे गुनाह मुआफ हुए, सलामत चली जा। कौन इस यीशु के पास है। आज भी अगर आप में और जात के पास जाते हैं, आंसुओं से दुआ करेंगे, उसका इकरार करेंगे, मेरा खुदा आज ही आपके और मेरे आंसू बहाने, माफ करने की, मेरी और आपकी दुआ को सुनने की कुदरत रखता है। 7वीं आयत में लिखा है, उसने अपनी बशरियत के दिनों में जोर जोर से पुकार कर और आंसू बहा बहा कर उसी से दुआएं और इल्तिजाएं की जो उसको मौत से बचा सकता था, और खुदा तरसी के सबब से उसकी सुनी गई। और बावजूद बेटा होने के उसने दुख उठा उठा कर फरमाबरदारी सीखी और कामल बनकर अपने सब फरमाबरदारों के लिए अब्दी नजात का बायस हुआ। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह बशरियत के दिन यानी इंसानी जिंदगी में जब थे, तो वो अब मरियम यूहन्ना की इंजील के 11वें बाब में जब पढ़ेंगे, जब लाजर की मौत हो गई और वो जब मरियम के पास जाता है, मर्ता के पास जाता है, और वो कब्र की तरफ जाते हुए जब उस मरियम के आंसू बह रहे थे, तो लिखा यीशु के आंसू बहने लगे। यीशु मसीह भी आंसुओं के साथ दुआ करने वाले थे। ये हमने सीखा कि उन्होंने अपनी बशरियत के दिन में जोर जोर से पुकार कर और आंसू बहा बहा कर, ये दुआ का तरीका है। ये है वो दुआ जिसको शैतान नहीं रोक सकता। आज सारी दुनिया में मुकद्दसों की दुआ, ऐसी ही दुआ की जरूरत है कि हम भी खुदावंद यीशु मसीह से सीखें कि किस तरह उसने आंसुओं के साथ दुआ की। गेतसमनी के बाग में हम देखते हैं कि जब यीशु दुआ कर रहे हैं तो पसीना जो लिखा गोया खून की बूंदे बनकर टपकता है। ये दुआ खुदावंद यीशु की सुनी गई है। और खुदावंद कलाम कहता है, वहां एक फरिश्ता है, उसको कहता है खुदा से तकवीत दे रहा था, फरिश्ता से तकवीत दे रहा था। आपकी कमजोरी में, मेरी कमजोरी में आज भी खिदमत गुजार रूहें जो हैं वो कलाम की खिदमत के लिए भेजी जाती हैं। इसलिए मैं जल्दी जल्दी इसको वाइंड अप करना चाहता हूँ। पालूस रसूल के बारे में अमाल 11 बाब उसकी 19वीं और 31वीं आयत में हम पढ़ते हैं कि खुदा का बंदा जो है वो भी आंसू बहाया करता था जब वो खिदमत में था। तो आज पादरी साहिबान जो हैं वो आंसू भूल चुके हैं। आज हम पादरी साहिबान जो हैं हम दुआ करना ही भूले हुए हैं। लेकिन खुदा का शुक्र हो कि हमारा खुदावंद जो है, जो आंसू बहाता था, उसके रसूल भी आंसू बहाते थे। आज हमारी हालत क्या है कि हमने कभी आंसू बहाए हैं या नहीं। इसलिए बड़ी ज़रूरत है हमें खुदा के हजूर आंसू बहाने की, क्योंकि
ہم خدا کے کلام میں پڑھتے ہیں، اور اعمال کا اور رسولوں کے اعمال اس کا 20واں باب ہے، 21ویں سے پڑھتے ہیں، بلکہ یہودیوں اور یونانیوں کے روبرو گواہی دیتا رہا کہ خدا کے سامنے توبہ کرنا اور ہمارے خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانا چاہیے۔ پولس رسول کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ کس طرح منادی کرنے والا تھا، کس طرح گواہی دینے والا تھا، اور وہ لوگوں کے گھروں میں جا جا کر، اگر آنسوؤں کے ہم 19ویں آیت پڑھیں تو وہاں صاف لکھا ہے، یعنی کمال فروتنی سے اور آنسو بہا بہا کر، اور ان آزمائشوں میں جو یہودیوں کی سازش سے کچھ پروا کے خداوند کی خدمت کرتا رہا۔ 31ویں آیت میں جب پڑھتے وہاں بھی لکھتا ہے، اس لیے جاگتے رہو اور یاد رکھو کہ میں 3 برس تک رات دن آنسو بہا بہا کر ہر ایک کو سمجھانے سے باز نہ آیا۔ آج خادموں کے دن میں آنکھوں میں آنسو کہاں ہے؟ آنسو سوکھ گئے ہیں ہماری آنکھوں سے، اس لیے معجزات نہیں، اس لیے برکت نہیں رہی وہ۔ آؤ آج ہم توبہ کریں اور اپنے خدا کے سامنے گھٹنے ٹیکیں اور اپنے خدا کو پکاریں۔ میرا اور آپ کا خدا جو ہے وہ ہمارے آنسو پونچھ دے گا۔ اور بہت ساری باتیں ہیں، یسایہ مکاشفہ کی یسایہ 25ویں باب کے اس کی 8ویں آیت میں بھی لکھا ہے، خداوند فرماتا ہے کہ میں ان کے آنسوؤں کو پونچھ دوں گا۔ خدا کا شکر کرتے ہیں، مکاشفہ اس کا 7واں باب اس کی 17 آیت میں بھی بڑی خوبصورت بات لکھی ہے، میں آپ کے سامنے 14ویں آیت سے 17 تک پڑھوں گا۔ 7واں باب ہے اور یہ آخری ورس اس آیت میں پڑھتے ہیں، لکھا ہے 17ویں آیت، کیونکہ جو برہ تخت کے بیچ میں ہے وہ ان کی گلابانی کرے گا اور انہیں آب حیات کے چشموں کے پاس لے جائے گا، اور ان کی آنکھوں کے سب آنسو پونچھ دے گا۔ اگر میری آنکھوں میں آنسو ہوں گے تو پونچھے گا نہیں، اگر میری آنکھوں میں آنسو نہیں تو پونچھے گا کیسے؟ اسے چیزوں آؤ آج ہم اپنے خدا کے سامنے چلیں، توبہ کریں۔ اس بڑی مشکل وقت میں حالات ٹھیک نہیں، آئیے توبہ کریں، آئیے اپنے خدا کے حضور چلے، آنسوؤں کے ساتھ دعا کریں، آئیے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر دعا کریں، ایک دوسرے کا سہارا بنے، ایک دوسرے کی تسلی کا باعث بنے۔ میرا خدا آپ کی دعا کو سنے گا، جواب دے گا، اور ہمارا ملک پاکستان ہی نہیں بلکہ تمام دنیا اس کرونا وائرس سے آزاد ہو سکتی ہے۔ اور ہم دعا کریں۔ خدا یسوع آپ سب کو